बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। दहशतगर्दों, उनके सूरतकारों और मावनीन के खात्मे के लिए पाकिस्तान के अफगानिस्तान पर हमले जारी हैं। अभी थोड़ी देर पहले 2 बजे के करीब 5 जगहों पे एयर अटैक्स किए हैं पाकिस्तान ने। वहां क्या तबाही मची है, ये सिलसिला कब तक जारी रहना है? पाकिस्तान एक हतमी नतीजे पे पहुंच चुका हुआ, हतमी फैसला कर चुका हुआ है। और फिर जो ईरान और इसराइल अमेरिका की जंग है, इस हवाले से पाकिस्तान की नई स्ट्रेटजी या आइंदा का लाहे-अमल क्या हो सकता है? ये जो पार्लियामेंट में हुआ है, जो वज़ीर-ए-आज़म कर रहे हैं, और फिर लाहौर में एक अस्करी ओहदेदार, बड़े अस्करी ओहदेदार की कुछ सहाफ़ियों के साथ मुलाकात हुई है। उस गुफ्तगू से क्या नतीजा निकाला जा सकता है इन दोनों मामलात के हवाले से, वो आपके साथ शेयर करने। पहले ईरान वाला ही मामला देख लें कि ईरान जो है वो 11 बजे के करीब ईरान ने एक भरपूर हमला किया है, मिसाइल दागे हैं इसराइल के ऊपर। और वहां के मीडिया ने जो दावा किया है, और फुटेज भी एक जारी की गई है, कि 600 मिसाइल जो हैं वो यक वक्त फायर किए गए हैं इसराइल में। और फिर एक और फुटेज सामने आई है जिसमें जो इसराइल के अंदर तबाही है वो उसमें देखी जा सकती है। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि जो ईरान है, अगर एक ही वक्त में 600 मिसाइल फायर कर देता है, उसके पास वो कहा यह जा रहा है कि 2500 से 4000 के करीब मिसाइल हैं टोटल जो उसने बनाए हुए हैं। 2025 में उनके पास जो थे वो मिसाइल जो थे वो 3000 के करीब थे। बाद में इन्होंने मजीद उसमें उनमें वो डेवलप भी की, टेक्नोलॉजी भी डेवलप की, और वो एक अल्फता और सुपरसोनिक इस तरह के जो हैं उनके मिसाइल जो हैं वो भी उन्होंने रूनमे कर चुके हुए हैं। तो वो जनाब 600 मिसाइल अगर फेंक देते हैं तो फिर ये जंग जो है वो कैसे लंबी चल सकती है? एक बात तो ठीक है कि जो उनका इंटरसेप्ट करने वाला सिस्टम है, इतनी बड़ी तादाद में अगर मिसाइल जाएंगे तो वो नकारा हो जाएगा। और ये भी इतलात हैं कि जनाब जो कतर जैसा मुल्क, कतर जो है उसमें जो वो इंटरसेप्टर हैं वो 4 दिन का जखीरा रह गया। अगर इसी स्पीड से ये हमले जारी रहते हैं ईरान की तरफ से, तो कतर तो बिल्कुल ही फिर मारा गया। और फिर यूएई के साथ जो हो रहा है, और फिर सऊदी अरब वाला जो मामला है, वो भी एक अजीब किस्म की गंभीरता बन गई हुई है। अब जो 600 मिसाइल वाली बात है ना, ये जो दफाई माहिरीन है उनको हजम नहीं हो रही, क्योंकि मैंने पहले भी अर्ज किया था, जब पहले दिन अटैक्स किए थे ना इन्होंने इसराइल के ऊपर, वो 30 मिसाइल जो है वो फायर किए गए थे। यानी वो अपने जखीरे को संभाल संभाल के रख रहे हैं। पहले इब्तिदा में उन्होंने जो मिसाइल हैं वो पुरानी टेक्नोलॉजी वाले इस्तेमाल किए ताकि इसराइल का जो डिफेंस सिस्टम है उसको जांचा जा सके। और फिर जो उसके इंटरसेप्टर हैं, मिसाइल जो हैं वो ज़ाया हो जाएं। फिर ड्रोन्स अटैक किए गए, तो ये तो हो सकता है कि ये इनमें ड्रोन्स भी शामिल हों, जो 600 कह रहे हैं। 600 मिसाइल नहीं हो सकते। और दूसरी तरफ इसराइल ये कोशिश कर रहा है कि ईरान के जो लॉन्चिंग पैड्स हैं उनको निशाना बनाया जाए, और दोनों तरफ जो एटमी अदारे हैं वहां पे हमले किए गए हैं। लेकिन जो वो एटॉमिक एनर्जी वाला एक आलमी इदारा है, उसका ये कहना है कि जनाब जो ईरान और वहाँ दोनों जगहों पे जो क्या कहते हैं उसको, कोई ताबकारी के वो असरात जो है वो नहीं पाए गए। उन्होंने अपना हिसाब किताब लगाया होगा, इजलास हुआ उनका। तो अब कुवैत में 3 त्यारे जो हैं अमेरिका के F-15 वो गिराए गए हैं। वो 4.5 जनरेशन टाइप त्यारे हैं। वो ये जो पुरानी टेक्नोलॉजी है इनके पास, ईरान के पास, उसके तहत वो गिराए नहीं जा सकते। अब जो अमेरिका है वो ये कह रहा है जनाब जो कुवैत डिफेंस सिस्टम है ना, उन भुलेखा लग गया तो गलती के नाल जनाब वो त्यारे डिग पे। लेकिन जो हमारे यहाँ जो अस्करी माहिरीन है जो टीवी चैनल्स पे इस बात पर तबसरा कर रहे थे, उनका कहना है कि जनाब नहीं, ऐसा नहीं होता। एक आध त्यारा तो हो गया, 3 त्यारे। और फिर वो कहते हैं जब लॉक किया जाता है त्यारे को तो दोनों को पता होता है कि किसने लॉक किया है और कौन सा त्यारा है जिसको लॉक किया गया है। वो कहते हैं कि ऐसा नहीं है। तो इसका मतलब ये लिया जा रहा है कि शायद चीन की तरफ से कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी फराहम की गई है। इसका मतलब ये है कि ईरान जो है वो अकेला नहीं लड़ रहा, उसके पीछे कुछ और कुव्वतें भी हैं जो उसका साथ दे रही हैं। और ज़ाहिर है पाकिस्तान में जैसे चीनी हथियार जो आजमाए गए, तजर्बा हो गया एक, तो इसी तरह में भी वो अपने कुछ हथियारों का
اپنی کچھ ٹیکنالوجیز کا ایران کے ذریعے تجربہ کرنا چاہ رہے ہو، تو خیال یہی ہے کہ یہ ایران کی جو ہے اپنا کاروائی ہے، جو یہ طیارے جو ہیں وہ گرائے گئے ہیں۔ اور پھر بحرین میں لوگوں کے مرنے کی جو ان کے فوجی اہلکار ہیں وہ اطلاعات ہیں، اور کویت میں اطلاعات ہیں۔ پھر انہوں نے جو ابراہیم لنکن ہے اس کا طیارہ، بحری جہاز جو ہے اس کے اوپر جو اٹیک کی ہے وہ بھی بالکل ٹھیک ہے، لیکن ساتھ ہی جو دعویٰ کیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب خلیج عمان میں جو بھی جتنے بھی ان کے بحری جہاز تھے ایران کے، وہ ڈبو دیے گئے، اور یہ ممکن بھی ہے، یعنی یہ ناممکنات میں سے نہیں ہے۔ اب مسئلہ یہ بنا ہوا ہے اسرائیل کے لیے کہ جناب اس نے ان کا جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اس کو مکمل طور پہ ناکارہ کرنا ہے۔ اس سسٹم کو ناکارہ کرنے کے لیے، یا انٹرسیپٹر جو میزائلز وغیرہ ہوتے ہیں ان کا ذخیرہ ختم کرنے کے لیے، ایک بڑی تعداد میں ڈرونز یا ان کا وہ جو میزائلز کا حملہ جو ہے وہ ضروری ہے، لیکن انہوں نے اپنا اسلحہ بھی بچانا ہے، میزائل بھی بچانے ہیں، اور اس لیے یہ بہت سمجھداری کے ساتھ سینت کے وہ کہتے ہیں نا، وہ یہ کاروائیاں کر رہے ہیں، میزائل وغیرہ پھینک رہے ہیں۔ اور پھر سعودی عرب والا جو معاملہ ہے، پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ جناب سعودی عرب کے اوپر بھی کوئی میزائل پھینکے گئے تھے، ریاض کے قریب جو ایک ریاض کا جو ہوٹل ہے وہ حیات ریجنسی، اس کے اوپر اٹیک ہوا۔ پھر ان کی جو آئل کمپنی ہے، سرکاری آئل کمپنی ارامکو، وہاں اٹیک ہوا۔ تو اب اس وقت جناب سعودی عرب نے کہا کہ ہم بولتے نہیں ہیں، ہم بدلہ لیتے ہیں، یہ بات کی، لیکن بعد میں کچھ ایسے شواہد ملے، ایران نے تردید کر دی ان کے نام، نہ ہم نے وہاں پہ ہوٹل پہ حملہ کیا ہے، اور نہ ہی جو ان کی آئل کمپنی ہے اس کے اوپر حملہ کیا ہے۔ تو اب بڑی عجیب و غریب سی صورتحال بنی ہوئی ہے۔ اب سعودی عرب کی طرف سے بھی یہ کہا گیا ہے ٹھیک ہے جناب ہمارے اوپر حملے تو ہوئے، لیکن جناب ہم اس طرح کا وہ جو اندھا دھند کوئی ریئیکشن نہیں دینا چاہتے۔ تو اس طرف سے یعنی اب کہا جا سکتا ہے کہ جواب ہے گا کہ ایران تے جوابی حملہ کرنا، اس طرح کی صورتحال ہے۔ یو اے دے وچ بغدڑ مچی پئی ہے، دوحہ دے وچ بغدڑ مچی پئی ہے، کویت دے وچ حالات خراب نے، ایون یہ کہ جو قبرص ہے، سائپرس یونان والا، وہاں بھی انہوں نے اٹیک کیا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جناب یو اے میں جو فرانس کا اڈا ہے وہاں بھی حملہ کیا انہوں نے۔ یعنی ایران کی جو رفتار ہے حملوں کی وہ کم نہیں ہو رہی، اور جو ٹارگٹ اس نے چنے ہوئے ہیں ان کو نشانہ بنا رہا ہے۔ یہی ایک مصیبت ہے امریکہ کے لیے بھی اور اسرائیل کے لیے بھی کہ جناب اب اس کو روکنا کیسے ہے؟ جنگ تو شروع کر دی ہے، اب روکنا کیسے ہے؟ یہ ٹھیک ہے ٹیکنالوجی کے حساب سے جب وہ بہت آگے ہے، امریکہ، اسرائیل اور پھر کوئی یورپین ممالک جو ہیں وہ بھی ان کی مدد کر رہے ہیں، اگرچہ وہ کہہ رہے ہیں، نیٹو والے کہہ رہے ہیں جب ہم اس جنگ میں شریک نہیں ہیں، لیکن وہ مدد تو کر رہے ہیں نا اس کی امریکہ کی، اور امریکہ کی مدد ہو رہی ہے تو اسرائیل کی مدد بھی ہو رہی ہے۔ اب میں نے عرض کیا نا، ایران بھی اکیلا نہیں لڑ رہا، اب سفارتی کوششیں بھی بیچ میں شروع ہو گئی ہوئی ہیں۔ تو یہ اس سردست اس وقت تک جو صورتحال ہے، ایران میں تباہی بہت ہوئی ہے۔ وہ آیت اللہ خامنائی جو ہیں ان کی جو اہلیہ ہیں ان کی بھی شہادت کی خبر ہے، اور بھی بڑی شہادتیں جو ہیں وہ ہوئی ہیں، لیکن ایران کی جو میزائل اور ڈرونز صلاحیت ہے وہ ابھی تک ختم نہیں کر سکے۔ جب تک وہ ختم نہیں ہوتی یہ ایران کی طرف سے حملے جاری رہیں گے۔ ہتھیار سٹنے والی گل کوئی نہیں ہے کہ جناب وہ ڈر کے جناب ہتھیار سٹ دیں گے، وہ ادھا ایران بھی تباہ ہو جاوے نا، انہوں نے لگے رہنا آخری میزائل تک۔ پہلے دن والا جو حملہ ہے اس سے یہ اندازہ کیا جا سکتا ہے وہ آخری میزائل تک لڑیں گے، اور آخری سپاہی تک لڑیں گے، آخری گولی تک نہیں کہتے لڑنا، وہ لڑیں گے۔ یہ وقتہ پڑا ہوا ہے وہاں اسرائیل میں تو 2-4 بندے، وہاں کتنی آبادی کتنی ہے یہودیوں کی پوری دنیا میں، 1.25 کروڑ آبادی ہے، اس میں 60-70 لاکھ جو اسرائیل میں رہتے ہیں۔ وہ تو ایک بندہ مر جائے تو وہاں تو جناب سوگ پڑ جاتا ہے، اور وہاں ہلاکتیں ہو رہی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ وہ انٹرسیپٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، روکتے بھی ہیں، لیکن پھر بھی وہاں اتنی بڑی تعداد میں ڈرونز اور میزائل جاتے ہیں کہ وہ سنبھل نہیں پا رہا جو اسرائیل ہے۔ دوسری ایک بات جو سمجھ آتی ہے کہ جناب پچھلی جنگ میں، وہ جو جون 2025 والی جنگ تھی، تو وہاں یہ لگ جا رہا تھا کہ جناب جگہ جگہ پہ اسرائیل کے جاسوس بیٹھے ہوئے ہیں جو مخبری کر رہے ہیں، اور دیکھیں نا جن گھروں میں، جن ہوٹلوں میں، جن عمارتوں میں وہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، این اس ہی کمرے میں
मिसाइल जनाब गिरता था जाके और हलाकतें होती थी, शहादतें होती थी। लेकिन अब सूरत हाल कदरे मुख्तलफ नजर आ रही है। पहला जो हमला था वो तो बिल्कुल उन्होंने कई माह की रैकी के बाद और जासूसी के बाद हमला किया था ना, जिसमें आयतुल्ला खामनाई जो है वो शहीद हुए थे बाकी लोगों के साथ। लेकिन उसके बाद उस तरह की सूरत हाल बनती हुई नजर नहीं आ रही। लेकिन इसके बरक्स जो ये खलीजी ममालिक हैं, वहां जो इसराइल हमले कर सॉरी जो ईरान हमले कर रहा है वो टारगेट अचीव कर रहा है। इसका मतलब ये है कि उन्होंने अपना को जो जासूसी का जो इंटेलिजेंस का सिस्टम है उसको बेहतर किया है। ट्रम्प साहब कह रहे हैं जनाब हम ये कर देंगे, अभी बड़ा हमला तो होना है। बड़ा हमला जो हो गया पहला हो गया, उसके बाद जो भी हमला होगा वो उससे बड़ा नहीं समझा जाएगा, तबाही जितनी भी हो जाए। जो इन्होंने मकसद हासिल करने के लिए हमला किया था ना वो पूरा नहीं हुआ। बहरहाल ये अब जो बहुत सारे ममालिक जो है बीच में वो आ रहे हैं जनाब, पाकिस्तान जो है ये भी कोशिश कर रहे हैं। हमारे जो वजीरे खारजा हैं उन्होंने जो ब्रीफिंग दी है यूरोपीय ममालिक के सफ़ीरों को, उसमें भी उन्होंने कहा है कि जनाब ये मुज़ाकरात के जरिए कोई मामला निकाला जाए, हल निकाला जाए। और फिर खलीजी ममालिक के साथ भी हम राब्ते करने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ राब्ते किए भी गए हैं। ये मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो हमारे वज़ीर आला हैं, इन्होंने जो कुवैत के वली अहद है उनके साथ बात की है। शाम के जो सदर हैं उनके साथ टेलीफोन पर राब्ता किया है। ओमान के जो सरबराह हैं उनके साथ इनकी गुफ्तगू हुई है। और फिर जो अच्छा ये जो मोदी साहब है ना, ये मोदी साहब तो ईरान के खिलाफ इसराइल के बिल्कुल साथ कंधे से कंधा मिला के खड़े हो गए हुए हैं। कभी यूएई के सदर को फोन करते हैं जनाब, कभी जनाब अब इन्होंने मोहम्मद बिन सलमान को फोन खड़का दिया। कितना बड़ा अफसोस हुआ आपके ऊपर। अब आगे से पता नहीं क्या जवाब दिया गया है, लेकिन ये जो इंडिया वाले हैं ये पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जनाब किसी न किसी तरीके से इसराइल के साथ जो पींगे हैं मोहब्बत की मजीद गूढ़ी हो। और फिर जो ईरान के बाद पाकिस्तान, इस तरह की बातें शायद वो कर रहे हैं। लेकिन ये जो मैंने अर्ज किया कि लाहौर में एक अस्करी ओहदेदार की जो गुफ्तगू हुई है उसमें भी ये सवाल किया गया, बात ये सामने आई कि जनाब इस तरह की बातें हो रही, उन्होंने क्या जवाब दिया ये भी बताते हैं। और फिर जो प्यूटन है उन्होंने भी जो मोहम्मद बिन सलमान के साथ जो है वो राब्ता किया टेलीफोन पे। तो इन राब्तों में यही बात हो रही है कि जनाब कोई रास्ता निकाला जाए, फेस सेविंग दी जाए दोनों को, और जनाब को मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू किया जाए। हमारे तो वज़ीर आज़म ने हमान को कहा है, हमान के जो सरबराह उनके साथ जब बात हुई है उनकी, तो उन्होंने तो यही बात की है कि जनाब आप मुज़ाकरात करवा रहे थे तो वो कंटिन्यू रहने चाहिए थे। बीच में वो जो किया इन्होंने इसराइल और अमेरिका ने हमला वो दुरुस्त नहीं किया। और दूसरी जो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के हवाले से बात है कि ये देखें ईरान के साथ हमारे जो तल्लुकात जैसे भी रहे हैं मादी में, ये जब नई रजीम आई थी वो खमीनी साहब वाला इनकलाब जब आया था उसके बाद अतार चढ़ाव होता रहा, इसमें कोई शक नहीं है। हमें बरादर इस्लामी मुल्क भी कहते रहे और भारत के साथ जो है वो स्ट्रेटेजिक पार्टनर बनने की बातें भी चल रही थी, माहदे भी हो रहे थे, सारा कुछ हो रहा था। तेल शेल जो खरीद रहा था ये भारत जो है ईरान से सस्ते दामों लुट रहा सी ना, तो बनी है ने इन्हां दी कोई दायमी या मजहबी बुनियादां ते या जज्बाती इंसानियत दी बुनियादां ते इन्हां दे यारियां दोस्तियां मुल्कां दियां नहीं होंदियां। लेकिन बहरहाल फिर पाकिस्तान के ऊपर अटैक भी हुआ ईरान की तरफ से, फिर हमने जवाब भी दिया। फिर जो हमारी इंडिया के साथ जंग हुई वहां उनका किरदार कदरे मुस्बत नजर आया। वो भी वजह ये थी कि वो इंडिया ने उनको धत्कारना शुरू कर दिया था। वो समझ रहे थे जनाब ये मुखबिरियां करता है पाकिस्तान के, ईरान जो है। और फिर जब ईरान इसराइल जंग हुई तो जो पाकिस्तान का किरदार अदा, पाकिस्तान ने किरदार अदा किया। फिर वो जो पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया गया, पार्लियामेंट के अंदर शुक्रिया अदा किया गया। तो उसके बाद जनाब हमारे तल्लुकात जो है वो बेहतर बल्कि मजबूत तल्लुकात हमारे। लेकिन अब जो सूरत हाल बनी हुई है कि जनाब एक तरफ ईरान है, उसका माजी भी हमारे सामने है, और दूसरी तरफ सऊदी अरब है और दीगर खलीजी ममालिक है। और जो सऊदी अरब है वो तो हमारा स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, दफाई पार्टनर। फिर तुर्किया का मामला बीच में आ जाता है। और तुर्किया के जो सदर है तैयब एर्दोगान, उन्होंने तो ये बात की है कि हमारा जो ताल्लुक है ना ईरान के साथ वो 1639 से हमारा ताल्लुक है ईरान के साथ। और वो कहते हैं कि जनाब ये जो दीगर खित्ते के ममालिक हैं उनकी तरह ईरान भी हमारा भाई है, यानी वो गैर जानबदार
اپنے آپ کو یہ کہہ رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہمارا تعلق ہے ایران کے ساتھ، یہ مزید صدیوں تک امن اور سکون کے ساتھ چلنا ہے. یہ انہوں نے بات کی ہے طیب اردوان نے. پاکستان کے سابق وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کے صدر جو ہیں نواز شریف، انہوں نے بھی تعزیت کی ہے. انہوں نے ٹویٹ کیا ہے جو علی خامنائی کی شہادت پہ افسوس کا اظہار کیا ہے. لیکن جو ہماری پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ہوا جیسے صدر نے خطاب بھی کیا ہے، وہاں فاتحہ خوانی ہوئی ہے. اچھا اب یہ دیکھیں جو فاتحہ خوانی ہوئی ہے وہ خبر تو یہی چل رہی ہے کہ جناب جو علی خامنائی کی شہادت پہ جناب وہاں جو ہے پارلیمنٹ کے اندر جو ہے وہ فاتحہ خوانی ہوئی. لیکن اگر پوری بات سنیں، اعجاز صادق صاحب جو ہیں اس کو چیئر کر رہے تھے اس اجلاس کو، تو انہوں نے کیا اعلان کیا تھا؟ انہوں نے کہا جناب جو سپریم لیڈر ہیں ایران کے علی خامنائی، ان کی شہادت پہ افسوسناک واقعہ ہے. اور اس کے علاوہ جو برادر اسلامی ممالک ہیں اس جنگ کے دوران وہاں جو شہادتیں ہوئی ہیں ان شہداء کے لیے، اور جو فتنۃ الخارج اور فتنۃ الہندوستان کے خلاف ہماری فورسز لڑ رہی ہیں ان کے جو شہید ہیں ان کے لیے فاتحہ خوانی کروائی جائے. یعنی کہ اس میں ایران کے جو شہید ہیں ان کے لیے بھی فاتحہ خوانی ہوئی ہے، اور ایران کے حملوں کے نتیجے میں خلیجی ممالک میں جو شہادتیں ہوئی ہیں اس کی بھی فاتحہ خوانی ہوئی ہے، اور پاکستانی کی بھی فاتحہ خوانی. اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ہماری جو پالیسی ہے خارجہ پالیسی، اس میں ہم ایک توازن قائم رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اگر یہ معاملہ دور تک جائے گا، جب پھر توازن تھوڑا سا بگڑے گا نا، تو پھر جو ہمارا وہ ہوگا نا ٹلٹ، وہ ایران کی طرف نہیں ہوگا. یہ مجھے یہ لگا ہے. یہ جو یہاں گفتگو ہوئی ہے لاہور میں، ایک وہ کہتے ہیں نا عسکری شخصیت کے ساتھ، اور پھر جو اب تک حکومت کا کردار ہے، اور پارلیمنٹ کے اندر یہ جو فاتح خوانی والی بات ہے، یہ ساری چیزیں اگر دیکھیں تو ان کو دیکھو. اور پھر وہ جو دنیا میں ایک مسئلہ بنا ہوا ہے کہ جناب وہ جو آبنائے ہرمز بند کر دی ہے، اور پھر جناب اس سے تیل کی ترسیل کا معاملہ بن جائے گا. پھر وہ جو 1973 والی صورتحال ہے، بلوم برگ کی رپورٹ ہے کوئی، کس طرح کی صورتحال بن جائے گی. وہ جو آئل کی قیمتیں ہیں ان میں اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا، شاید 80 بیرل پر پہنچ گئی یا 200 تک جا سکے. اس طرح کی باتیں چاہتے. یہ بھی ایک مسئلہ ہے. یہ بھی جو ہے یہ جو امریکہ کے اوپر پریشر آئے گا دنیا کا. بلوم برگ کی رپورٹ ہے کہ جناب قطر اور متحدہ عرب امارات نے جو اتحادی ہیں ان پر زور دیا ہے کہ ٹرمپ کو وہ قائل کریں کہ ایران کے خلاف جو امریکی فوجی کارروائی ہے اس کو محدود رکھیں. ایران یہ بھی کہہ رہا ہے کہ جناب یہ جو خلیجی ممالک ہیں جو تو میرے بھائی ہیں، تو ان کے اوپر تو میں حملے کر نہیں رہا، میں تو حملے کر رہا ہوں جناب ان کے اوپر جو امریکی اڈے ہیں ان کے اوپر، یا ان جگہوں پہ میں حملے کر رہا ہوں جہاں سے ایران کے اوپر حملے کیے جا رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں. تو وہ جو یہ ایک بڑی نا کھچڑی سی پکی ہوئی ہے. یار سیدھی سی بات ہے، اگر انہوں نے اڈے دیے ہوئے ہیں امریکہ کو، ان خلیجی ممالک نے، اور وہ استعمال ہو رہے ہیں ان ایران کے خلاف، تو پھر ذمہ دار کون ہے؟ امریکہ تو ہے ہی. یہ اپنے آپ کو جو خلیجی ممالک ہیں اور ممالک ہیں، یہ کیسے بری ذمہ قرار دے سکتے ہیں اپنے آپ کو؟ یہ بس دونوں طرف سے سفارتی سطح پہ اور عوام کو مطمئن کرنے کے لیے ایک دوسرے کو، اور پھر جنگ کو جناب محدود رکھنے کے لیے اس طرح کے بیانات شیانات جو ہیں وہ دیے جا رہے ہیں. اور دوسری جو میں بات کر رہا ہوں، یہ جو اعلیٰ شخصیت جو ہیں عسکری شخصیت، یہ لاہور میں کچھ صحافیوں کے ساتھ جدہ صحافیوں کے ساتھ یہ ملاقات ہوئی ہے، وہاں بہت ساری باتیں ہوئی ہیں. تو ان میں جو ایک تو ایران والا ایشو ہے کہ جناب ایران جو ہے اس حوالے سے وہ یہ کہہ رہے ہیں، وہ پوچھا گیا کہ جناب یہ جو ایران میں رجیم چینج کی باتیں ہو رہی ہیں، یا ایران کے ساتھ جو موجودہ رجیم ہے، کیا ہم اس کے ساتھ چل سکتے ہیں نہیں چل سکتے؟ تو انہوں نے کہا جناب ہم تو چلتے آ رہے ہیں، اور جو ملکوں کے تعلقات ہوتے ہیں، یا ایران کے ساتھ خاص طور پہ ہمارے جو تعلقات ہیں، ان میں اپس اینڈ ڈاؤنس تو آتے رہتے ہیں اور آتے رہے ہیں ماضی میں. اور وہ کہتے ہیں کہ جناب صورتحال یہ بھی بن گئی تھی، انہوں نے ہمارے جہاں اٹیک کیا تھا، ہمارے تھے میزائل، اور پھر ہم نے جوابی اٹیک بھی کیا تھا. یہ بھی صورتحال رہی ہے. ساتھ ہی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ایران نے جن 3 ممالک کا، یعنی وہ کہتے ہیں کہ ہمارے اس طرح کے تعلقات ہیں ایران کے ساتھ کہ ایران نے جن 3 ممالک کا شکریہ ادا کیا ہے ان میں پاکستان بھی شامل ہے. ساتھ ہی ایک اور بات ہو رہی ہے کہ جناب یہ جو
खलीजी अरब ममालिक पे हमले हो रहे हैं, तो इस हवाले से पाकिस्तान के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं। सऊदी अरब हमारा स्ट्रैटेजिक पार्टनर है, यानी सऊदी अरब ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਛੱਡ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕਿਸੇ ਹਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ। ਲੇਕਿਨ ਸਊਦੀ ਅਰਬ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੇ ਇਹ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ, ਤਾਜ਼ਾ ਤਰੀਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ, ਜਨਾਬ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਸਰਦਸ ਕੋਈ ਇਰਾਦਾ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ ईरान के ऊपर हमला करने का, असं कोई उस तरह का जवाब देना जरा ना वो नहीं। और वो हमारा जो है जनाब दहाइयों से जो सऊदी अरब के साथ जो है वो मुहीत है, हमारा ताल्लुक जो है उनके साथ, ईरान के साथ भी दहाइयों में मुहीत है, वैसे तो देखने वाली बात है। लेकिन जो मैंने अर्ज किया ना कि ये जो टिल्ट है थोड़ा सा, ये उधर जाएगा, ईरान की तरफ नहीं जाएगा। यानी ना ही पाकिस्तान ईरान की जंग में ईरान अमरीका इसराइल अमरीका ने नाल तो खैर से लड़ना ही नहीं है ना, इसराइल ना भी डायरैक्ट अगर किसी को मामला पाना होवे ईरान के नाल मिल के, वो मैनू नजर नहीं आ रहा किसी जनाब इस तरीके ना बराह रास्त कोई शिरकत करांगे जंग, वैसे हुंदा भी नहीं है। वहां ये भी कहा कि मुल्कों ने अपनी जंग आप लड़नी होती है भाई, ईरान ने खुद अपनी जंग लड़नी है, पाकिस्तान ने भी खुद अपनी जंग लड़ी है। जो सपोर्ट आती है वो कुछ और नौयत की होती है, ये नहीं कि हमारे फौजी वहां जाकर जनाब बैठ जाएंगे और जनाब लड़ना शुरू कर देंगे, ऐसा नहीं होता। तो और दूसरी जो एहतजाज हुआ है इस हवाले से तो उन्होंने कहा जनाब ये तो जनाब ये जो रियासत को अगर खत्म में डाला जाएगा एहतजाज के नाम पे तो फिर तो नहीं बात बनने की, ये तो जनाब इसका जो है ये तो GIT बननी चाहिए और फिर जनाब पता चलना चाहिए ये कौन लोग हैं, क्यों किया, और आग लगाने वाले जो है वो उनको हीरो बनाया जा रहा है वहां पे, वो आग लगाने वाले हीरो है, वो तो दहशतगर्द है एक तरह से। मैंने भी कल ये अर्ज किया था जब देखे तो सही हैं कौन, और वो कहते हैं मलाक जलाने की इजाजत नहीं दे सकते, और फिर कहते हैं ना हमारा एक अपना दुनिया को देखने का अंदाज है, ईरान का अपना एक अंदाज है, और पाकिस्तान के ईरान के साथ भी चल रहा है, चीन के साथ भी चल रहा है, रूस अरब ममालिक के साथ भी चल रहे हैं, मगरब के साथ भी हमारे ताल्लुकात हैं। हमारी जो स्ट्रेटजी है वो कुछ और तरह की है, ईरान की स्ट्रेटजी कुछ और तरह की है। और दूसरी जो बात ये की जा रही है जनाब पाकिस्तान के ऊपर, जनाब अब ईरान के बाद पाकिस्तान की बारी, उन्होंने एक मरतबा फिर वही बात की है कि जनाब जो पाकिस्तान के ऊपर हमला करना या पाकिस्तान को इस तरह डील करना जैसे ईरान को किया जा रहा है, जिस तरह के दिगर ममालिक को माजी में किया गया है, वो कहते हैं कि वो हमें उस तरह डील नहीं किया जा सकता। हम एटमी ताकत हैं, अगर किसी को शौक है वो पूरा कर ले। अगर इंडिया को अब भी शौक है ना इन हालात में भी, जब हम अफगानिस्तान के साथ बरसरे पे आ रहे हैं, तो आए जनाब वहां आके देख ले। असि दस दिन पहले तो उन्होंने ये भी कहा था ना कि ऊपर से आए, नीचे से आए, दाएं से आए, वहां से बाएं से आए, अगर हमने मजा ना चखा दिया तो पैसे वापस। इसी तरह की बात उन्होंने अब की है। यानी कि जो ब्रीफिंग है उसके जब ब्रीफिंग जो गुफ्तगू है उसके बाद तसल्ली बड़ी हुई है लोगों को जेडे उत्थे मौजूद सी कि यार नहीं टेंशन वाली गल कोई नहीं, पाकिस्तान की बारी बुरी। कल मैंने भी ये कहा था बारी कितों आनी है यार, एवं गल नहीं है, पाकिस्तान की एटमी ताकत है, और यही बात उन्होंने की है। और दूसरी जो अफगानिस्तान वाली बात है कि रिजीम चेंज ये वो, तो ये बड़े वाजे तौर पे ये बात की गई कि जनाब हम कोई ग्लोबल पावर नहीं है कि जनाब दुनिया में मुख्तलिफ जगहों पे या मुख्तलिफ मुल्कों में रिजीम चेंज करने पहुंच जाएं, ऐसा नहीं है। हाँ, हालात से तंग आके वहाँ के लोग अगर रिजीम चेंज करना चाहते तो कर लें। मसला ये है कि ये जो वहाँ के जो अफगान रिजीम है इस वक्त वहाँ पे, वो पाकिस्तान की बात नहीं मान रहे, दहशतगर्दों को पनाह दी हुई है। हमने कई मौके दिए मुज़ाकरात के, उनको कई मरतबा वादे करके वो भागे, और अब वहां पनाह दे के बैठे हुए जब हमारे मेहमान हैं, कभी कोई बात कर देते हैं, कभी कोई बात कर देते हैं, अब खुद चुपते फिर रहे हैं। और ये फैसला जो है पाकिस्तान जो है ये बात फैसला कर चुका हुआ है कि वहां जो दहशतगर्द छुपे हुए हैं जो पाकिस्तान के ऊपर हमले करते हैं, उनके जो सहूलतकार हैं, जो मावनीन है, वो कोई भी हो, उनको छोड़ना नहीं, और ये ऑपरेशन उस वक्त तक जारी रहना है। और ये ऑपरेशन जो है ये डिपेंड करता है कि अगर हम रोकते हैं तो ये डिपेंड करता है अफगान रजीम। वो कहते हैं कि हमारी तो इतनी ख्वाहिश है कि जनाब हमारा अमन बर्बाद ना करें, ये दहशतगर्द आपकी सरजमीन से जो हमारे ऊपर हमले करते हैं इनको रोके, सानू अमन ना रहन दो, साढ़ा सिर्फ इन्ना हैगा। और दूसरा ये कि ये जो रजीम है तालिबान रजीम, इसने अब ये फैसला करना है कि वो जनाब पाकिस्तान के साथ है या फिर वो दहशतगर्दों के साथ है। वो अभी तक तो यही लग रहा है कि वो दहशतगर्द था, तो कहते हैं कि अपने मुकासद के असूल तक ये हमले जारी रहने, ये हमले रुकने शकने कोई नहीं, बल्कि अब तो हमले जो हैं वो तेज हो गए। अभी 2 बजे के राउंड अबाउट हमारी एयरफोर्स ने 5 जगहों पे एयर अटैक किया है अफगानिस्तान के अंदर।
اچھا اب ہماری اسٹریٹجی تھوڑی سی تبدیل ہو گئی ہے. اب ہم یہ کر رہے ہیں کہ جہاں ان کے اسلحے کے ڈپو ہیں، آئل ڈپوز ہیں، یا پھر ان کی جو فوجی تنصیبات پہ کھڑی ہوئی گاڑیاں، ہیلی کاپٹر، یہ وہ چیزیں ہیں، اب ان کو تباہ کر رہے ہیں. اور ان کی جو قیادت ہے وہ بھاگی پھر رہی ہے. اور اب یہ خبر آگئی ہوئی ہے کہ جناب یہ بامیان میں جا کے چھپکے ہوئے ہیں، 5 ہیلی کاپٹرز میں وہاں گئے ہیں، لیکن دوبارہ ان ہیلی کاپٹرز کو اڑانے کی ضرورت نہیں ہوئی. اور خیال یہی ہے کہ وہ پہاڑی علاقہ ہے، وہاں غاریں شاریں ہیں، وہاں شاید یہ چھپنے کی کوشش کر رہے ہیں یا چھپ گئے ہوئے ہیں. تو یہ پہلے دن بھی میں نے کہا تھا جناب یہ جو کر دیں جب میں نے داندلی گرنی سانو پتہ نہیں کہڑے کہڑے ٹھکانے نے کتنے کتنے بیٹھے نے. لیکن اب جو مجھے محسوس ہو رہا ہے نا، جو ظاہر ہے امریکہ اتنی دیر وہاں پہ رہا ہے، تو اس کے ساتھ جو ہم انٹیلیجنس شیئرنگ کرتے رہے ہیں یا اب بھی کی جا رہی ہے، میرا خیال ہے اس سے بھی ہم استفادہ کر رہے ہیں، اس سے بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں. یعنی سارے جڑے ٹارگٹ نے، جڑے پکے نشانے لگ رہے نے، اسی انہوں نے بعض جگہ سے بطخاں کی طرح مار رہے ہیں. وہ جو مرضی جھوٹ بولی جان، جناب ہم نے وہاں پہ حملہ کر دیا، پتہ نہیں کس نور خیر بیس پہ جناب چکلالہ پہ حملہ ہو گیا، یہ اس طرح کا جھوٹ وہ پھیلا رہے ہیں. انہوں نے گل تے یقین کرنے لئے کوئی تیار ہی نہیں ہے. جدہ انڈیا نے لاہور دے سمندر تے قبضہ کر لیا سی، اس طرح دے حرکتاں کر رہے ہیں ساری قیادت. لیکن مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جو ان کی جو قیادت ہے نا وہ ہم نے ڈھونڈ لی ہے کہ وہ کہاں چھپے ہوئے. اور دوسرا کچھ ایسی اطلاعات بھی ہے کہ بی ایل اے کے کمانڈر شمانڈر وہاں جو تھے وہ بھی مارے گئے ہیں. اور کل بھی کچھ خبریں تھیں کہ جناب ان کے کوئی اہم نوعیت کی شخصیات جو ہیں ان کو وہ ٹارگٹ کیا گیا، اور وہ ٹارگٹ جو ہے وہ ہٹ بھی ہوا ہے وہاں پہ. اور جو میں نے کہا نا یہ ان کے وہ ختم کرنے والی بات، یہ جو انہوں نے وہاں بگرام ایئر بیس پہ جو کوئی ہیلی کاپٹر کھڑے ہوئے تھے، کوئی ان کے وہ جو مال بردار ہوائی جہاز نہیں ہوتے وہ ایک آدھ کھڑا ہوا تھا، کوئی وہیکلز تھیں، وہ سارا جو ہے ہم نے اڑا دیا. اور دوسرا جو اطلاعات ہیں اب تک جناب جو 450 سے زیادہ یہ لوگ مارے جا چکے ہوئے ہیں وہاں پہ، اور 700 کے قریب انجرڈ ہیں، اور 190 کے قریب ہم نے چوکیاں ان کی تباہ کر دی ہیں، پوسٹیں. اور بڑے اہم جو مقامات ہیں دفاعی مقامات وہ 33 کے قریب ان پہ جناب ہمارا قبضہ ہو چکا ہوا ہے. اور پھر وہ ٹینک شینک اور یہ جو ان کے میں نے بتایا وہ جو ہے وہ کوئی 195-90 کے قریب جو ہے وہ ہم نے جناب ان کو اڑا دیے ہوئے ہیں. اور 51 جگہوں پہ پہلے کل تک، اور پھر رات کو جو حملہ کیا گیا ابھی تھوڑی دیر پہلے 56 جگہوں پہ ہم نے کامیاب ایئر اٹیکس کیے ہیں. یہ افغانستان والے جو ہیں، جو افغان رجیم ہے، اس کے پاس اس کے سوا کوئی چارہ ہی نہیں رہ جائے گا جس انداز میں ہم کارروائیاں کر رہے ہیں کہ وہ یا تو یہ اچھا منتا متبنی کر رہے ہیں، لیکن ہوں جو خلیج جنگ شروع ہو گئی ہے، ایران والی جنگ شروع ہو گئی ہے، تو وہ جنہوں کے ذریعے انہوں نے پاکستان دے ترلے مارنے سی وہ بھی گل نہیں سن رہے. چین والے جہاں نے وہ بھی باہ نہیں پڑا رہے، ان کے تھوڑے دے اعتبار کون کرے انہوں سے. انڈیا جڑا وہ میں نے کل بھی دسیا سی کہ وہ انڈیا شنڈیا یا اسرائیل وغیرہ، ہاں ڈرونز بھی وہاں تھے، یہ جو بگرام ایئر بیس وہاں ڈرونز وغیرہ بھی تھے وہ جو آپریٹ کرتے تھے پاکستان کے خلاف، وہ بھی میرے خیال کوئی 90-100 کے قریب جو بھی جتنے بھی بھیجے ہوئے تھے اسرائیل نے وہ سارے وہ بھی تباہ شباہ ہو گئے ہوئے ہیں. اور ہاں ایک اور بات جو یہ کہ اسرائیل اور یہ وہ کہ وہ مل کے پاکستان پہ انہوں نے کہا وہ تو اسرائیل تو پہلے بھی، وہ جو لاہور والی ملاقات کی بات کروں وہ تو کہتے ہیں کہ وہ تو پہلے بھی اسرائیل جو ہے وہ انڈیا میں آ کے بیٹھا ہوا، پچھلی جنگ میں بھی تو ہمارے خلاف لڑ رہا تھا. وہ کہتے ہیں یہ کوئی نئی بات ہے. اچھا بہرحال ایک حوالے سے پاکستان جو ہے نا یہ بڑی عجیب، مجھے سمجھ نہیں آ رہی اس بات کی کہ اسرائیل کے خلاف جو ہے ہم 110% ایران کے ساتھ ہیں، لیکن دیگر معاملات میں جو خلیجی ممالک اور دیگر والے معاملات ہیں ان میں ہم جو ہیں وہ عرب ممالک کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. پھر ایران کو بھی تھوڑا سا دھیان دینا چاہیے نا، کوئی انہوں نے ان کو سمجھانے کی کوشش بھی شاید کی ہے میرا خیال ہے، لیکن وہ ظاہر ہے وہ اس کی اپنی ایک اسٹریٹجی ہے. یہ کہتے ہیں کہ جب ہم کسی کی جو وار اسٹریٹجی ہے اس میں کوئی مداخلت نہیں کر سکتے، کوشش کریں گے کہ جناب جس انداز میں اس معاملے کو کوئی حل نکالنے کی کوئی نکل آئے حل، کوئی یہ عربوں کی اور ایران کی جنگ نہ بن جائے، ایسا نہ ہو جائے.
اب دیجیے مجھے اجازت، ان دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ولاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔